अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल के बाद अब ये खबरें आ रही हैं कि जनरल फैज़ हमीद को वादा माफ गवाह बनाकर इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा और इमरान खान को नाजायज़ तौर पर सज़ा दिलवाने की कोशिश की जाएगी। इस पर राना सनाउल्लाह काफ़ी मायूस नजर आए और एंकर नदीम मलिक ने राना सनाउल्लाह की खूब क्लास लगाई। नाज़रीन आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जनरल फैज का कितना रोल था 9 मई के वाक़यात में? देखिए, इस बारे में कोई इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी तो नहीं हुई। आप वज़ीर दाखिला थे उस वक्त? हाँ। आपके इल्म में क्या चीज़ें हैं? उसकी वजह ये है कि न सिर्फ हाजिर सर्विस बल्कि इस लेवल का अगर कोई रिटायर्ड सीनियर ऑफिसर भी हो तो आपके इल्म में है कि मुतल्लिका जो अदारा इंस्टीट्यूशन है तो उसकी मुदाखलत या उसकी इजाज़त के बगैर ये काम नहीं हो सकता। तो इस बारे में सिविल साइड पे इस बारे में कोई इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। आपके सारे लोग अब तो खुलेआम बात कर रहे हैं कि जनरल फैज़ एक हिस्सा है, दूसरा हिस्सा साकिब निसार है, और साकिब निसार भी अकेला नहीं है बल्कि अदलिया के अंदर आप तो कई लोग तो आपके ढके छुपे अल्फाज भी नहीं इस्तेमाल करते, सीधा सीधा वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बाद जजेस की तरफ उंगली उठाते हैं। तो अगला किस्त क्या उनकी भी आने वाली है? उस एक्ट में जितने लोग शामिल हैं वो भी उसी जुर्म में शामिल हैं जो उसने किया है, उसमें उन लोगों को प्रोसिक्यूट किया जा सकता है। साहब, लेकिन साकिब निसार या कोई भी 4 जज होंगे, उनका सुप्रीम कोर्ट तो चलो अंदर फैसलों के अंदर या हाई कोर्ट के फैसलों के अंदर तो आप डिबेट कर सकते हैं, लेकिन 9 मई में जजों का क्या रोल है? बड़ी मुश्किल बात है। देखिए, ये मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है। क्या जनरल फैज़ हमीद वादा माफ गवाह बनेंगे इमरान के खिलाफ? मेरा ख्याल है कि उनके वादा माफ गवाह बनने के लिए जो पार्डन है वो उनको नहीं दिया जाएगा। इमरान खान का क्या मुस्तकबिल है? देखिए, ये मेरी ख्वाहिश नहीं है। मैं तो पिछले यानी 3-4 माह में इस बात का बहुत ज़्यादा जो है वो दाई रहा हूँ कि पॉलिटिकल लीडरशिप को और पॉलिटिकल पार्टीज़ को आपस में बैठ के मामलात को रिजॉल्व करना चाहिए, क्योंकि सियासी मामलात और ख़ास तौर पे जमहूरियत में जब तक लीडरशिप आपस में बैठे ना तो मामलात आगे नहीं चलते। और मैं ये कहता रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ ने जो 21 अक्टूबर को जो यहाँ पे आके बात की थी कि जी मुल्क जिस बहरान में है सब सर जोड़ के नहीं बैठेंगे तो ये हल नहीं होगा। इमरान का क्या मुस्तकबिल? तो मैंने तो ये बात कही कि ये होना चाहिए, दूसरी तरफ से जो जवाब है वो आपके इल्म में है। क्या कमांड को उभारने की जनरल फैज़ ने कोशिश की? देखिए जी, उस वक्त ये बात हवाओं और फजाओं में तो ये बड़े यानी जो है ना वो मुतय्यन अंदाज में लोग, ऐसे लोग जिनका यानी हम समझते हैं अपने तौर पे भी यार इनका उधर भी इधर भी आना जाना मिलना जुलना है, तो ये बात तो होती थी। सर राना साहब, आप इंटीरियर मिनिस्टर थे, मेरे जैसा बंदा रिपोर्टर सुनी सुनाई बात पे इंसार करता है, आपको आईएसआई ब्रीफ करती है। उस वक्त जनरल फैज़ डीजीआईएसआई नहीं थे, जनरल नदीम ने डीजीआईएसआई का ओहदा संभाल चुके थे जब 9 मई हुआ। आप इंटीरियर मिनिस्टर थे, आईबी आपको रिपोर्ट करती है, पंजाब की स्पेशल ब्रांच आपको रिपोर्ट कर, डीजीआईएसआई आपको रिपोर्ट करते हैं। शवाहिद क्या थे उस वक्त आपके पास? इंटीरियर मिनिस्टर के तौर पर आपको क्या बताया गया? देखिए, वो रिपोर्ट्स जो हैं वो तो मैं अंडर ओथ हूँ, उनके मतलब पूरी कंटेंट्स ना बताएं, लेकिन क्या उन रिपोर्ट्स के अंदर ये बात बताई गई थी कि इनका क्या? मैं जो बात ये कर रहा हूँ ना तो मैं इस बात पे यकीन करते हुए ही कर रहा हूँ, उन्हीं रिपोर्ट्स की रोशनी में बात मैं इसीलिए कर रहा हूँ कि ये चीजें जो हैं ये फिर सारे सामने थी, उन्हीं रिपोर्ट्स की रोशनी में आपकी बात कर। इसमें मुझे जाती तौर पे मैं बिलीव करता हूँ कि ये जो चीज़ मौजूद थी लोगों में कहा जा रहा था तो इसके पीछे सच्चाई थी। बाकी फिर जो के खिलाफ बगावत की कोशिश में मुलव्वस अगर हों, ये मेरा बड़ा सवाल है, अगर वो मुलव्वस हों तो आर्मी के अंदर इस चीज़ की टॉलरेंस 0 होती है, तो 9 मई के 1.25 साल बाद उनकी गिरफ्तारी क्यों हुई? वो तो 10 मई को उनको पकड़ लेना चाहिए था, किसने बगावत की कोशिश की। देखिए, उसमें ये है कि इस लेवल के आदमी को पकड़ना, ये फैसला जो है ये सिर्फ इस बात पे नहीं हो सकता कि जी ये फलां इंटेलिजेंस एजेंसी की रिपोर्ट आ गई है, ये फलां आदमी ने कह दिया है, ये फलां ने कह दिया है। मामला ये है कि जब तक अभी देखें अभी वो चार्जशीट नहीं हुए, ये जो नेटवर्क पकड़ा गया है ना इसका पीटीआई का,
اس سے جو کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں، وہ جو کمپیوٹر شوٹر اٹھائے تھے آپ نے، آپ کا خیال ہے اس سے جنرل فیض کے رابطے یعنی اس سے کچھ نمبرز ملے، ان نمبروں پہ پھر آگے تحقیق ہوئی، پھر میسیجز تک، پھر آپ کے علم میں ہے کہ کچھ ایپس جو ہیں ان کا جو ڈیٹا ہے اس کو حاصل کرنے میں بھی ٹائم لگتا ہے۔ 29 نومبر 2022 آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی تعیناتی ہوتی ہے، کیا اس سے پہلے جنرل فیض حمید نے نون لیگ کی اعلیٰ قیادت سے رابطہ قائم کر کے اپنے معاملات سیدھے کرنے کی کوشش کی؟ کیونکہ تعیناتی کے لیے 3-4 لوگ دوڑ میں تھے۔ دیکھیں، آرمی چیف کی تعیناتی کا جو پروسیجر اور پروسیس ہے، میری یہ فیل اور میری یہ سوچ ہے کہ اسے ڈسکس نہیں کیا جانا چاہیے۔ کیوں؟ یہ وہ پوزیشن ہے، یہ وہ کمانڈ ہے جس کے اوپر لوگ اپنی جان دے دیتے ہیں۔ اگر ان کے سامنے یہ چیزیں ہم ڈسکس کریں کہ جی فلاں نے فلاں کو کہا، پھر فلاں نے فلاں کو ملا، پھر فلاں کا سسر تھا، فلاں کا بھانجا تھا، فلاں کا بھتیجا تھا، فلاں میں کا، سسر بھانجے والے سوال نہیں پوچھوں گا، نہیں، معاملہ یہ ہے، لیکن یہ مجھے بتائیں جنرل فیض نے کیا رابطہ کرنے کی کوشش کی؟ ہے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروسیجر ہے بڑا کانسٹیٹیوشنل ہونا چاہیے، بڑا لیگل ہونا چاہیے، اور اس میں اور بڑا فیئر ہونا چاہیے، اور اس میں اگر کوئی ایسی بات ہے بھی تو اسے ڈسکس نہیں ہونا میں چاہیے۔ باقی نہیں پوچھوں گا، لیکن جنرل فیض کیونکہ اس وقت ان دی ڈاک، وہ ان کے اوپر الزام یہ ہے اگر 9 مئی والا تو وہ آرمی چیف کے خلاف بغاوت ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا انہوں نے 29 نومبر 2022 آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے خود رابطہ قائم کیا نون لیگ کی اعلیٰ قیادت سے، ٹاپ ٹیئر سے؟ نہیں، اس بارے میں میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ وہ دوڑ میں تو تھے، نیچے والے تو آپ کے سارے لوگ، وہ جو نام تھے وہ بھی، ان ناموں میں بھی ان کا نام شامل تھا، اور ویسے بھی وہ اس یعنی پوزیشن میں تو تھے، وہ چاہتے تو تھے، وہ انسپائر تو کر رہے تھے۔ ناظرین، جعلی حکومت اس بارے میں اب کافی مایوس نظر آ رہی ہے، کیونکہ جعلی حکومت کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہے کہ وہ جنرل فیض حمید کو عمران خان کے خلاف استعمال نہیں کر سکتی، اور وعدہ معاف گواہ بنا کر بھی عمران خان کو سزا نہیں دلوا سکتی، کیونکہ اگر جعلی حکومت اس طرح کرتی ہے تو پوری دنیا کے آگے جعلی حکومت اور ایکسپوز ہو کر رہ جائے گی، اور پاکستان بدنام ہو کر رہ جائے گا، اور پاکستان کا نظام مزید ننگا ہو کر رہ جائے گا۔ اب لہٰذا نون لیگ کی قیادت کافی مایوس نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی بھی ہتھ کنڈے کام نہیں کر رہے ہیں۔ ناظرین، نون لیگ کو یہ ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے لگتا تھا کہ یہ بھی دور ذوالفقار علی بھٹو جیسا دور ہے کہ کسی بھی طرح سے کہ کسی کو بھی جیل میں ڈالا جائے اور کسی طرح کے بھی بھونڈے مقدمات بنا کر اس کو سزائے موت دے دی جائے۔ لیکن نون لیگ کی قیادت کو یہ نہیں پتا تھا کہ اب دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، اور پاکستان کی عوام اب بیدار ہو چکی ہے۔ پاکستان میں جو بھی ہو رہا ہے، جو بھی یہ جعلی حکومت کر رہی ہے، اور جو بھی عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، پوری دنیا جانتی ہے، اور پاکستان کی عوام بھی اب بیدار ہو چکی ہے۔ اب پاکستان کی عوام ان کے تمام کرتوتوں اور تمام ان کے ہتھ کنڈوں اور سازشوں کو سمجھتی بھی ہے اور جانتی بھی ہے۔ لہٰذا نون لیگ کو اب مزید بھونڈی سازشیں کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے، اور ان بھونڈی سازشیں کرنے سے باز رہنا چاہیے، کیونکہ جس طرح کی سازشیں نون لیگ کر رہی ہے، اس سے نون لیگ مزید ایکسپوز ہو رہی ہے، اور پاکستان کی عوام ان سے مزید متنفر ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا۔